पाक यूएई ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान आज पाकिस्तान आएंगे। दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत अहम शख्सियात से मुलाकात करेंगे। दो तरफा अमूर और पाक यूएई ताल्लुकात पर बातचीत की जाएगी। मुलाकात में दो तरफा तिजारत और मुआशी ताउन पर भी बातचीत मुतवक्के। दौरे से दोनों ममालिक में बरादराना ताल्लुक मजीद मजबूत बनाने का मौका मिलेगा। उर्दन के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ की जीएच की आमद। ISPR के मुताबिक मेजर जनरल यूसुफ अहमद की चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सिक्योरिटी की सूरत हाल, दिफाई ताउन को फरोग देने के मौके पर गुफ्तगू। मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज की पेशावराना सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल का बदलते सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए मुश्तरका ताउन की अहमियत पर जोर। उर्दन के साथ दिफाई ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करने के अज़्म का इयादा। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने क्रिसमस तकरीबात के बेहतरीन इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। इंतजामिया और पुलिस को शाबाश दी। मरियम नवाज शरीफ का कहना है कि सूबे भर में क्रिश्चियन बरादरी ने बेखौफ व खतर क्रिसमस मनाया, जो खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि आज पंजाब में हर अक़लियत खुद को महफूज तसव्वुर करती है। वज़ीर आला के मुताबिक हर मिनॉरिटी का तहफ़्फ़ुज़ और मसावी हुकूक हमारी गुड गवर्नेंस का मायार है। पाकिस्तान में हर फर्द क्रिश्चियन कम्युनिटी की खुशियों में शरीक और इंडिया में इंतहा पसंद क्रिसमस मनाने वालों पर हमले करते हैं। पंजाब में खुश सर्दी की लहर बरकरार। आइंदा चंद रोज तक बारिश का कोई इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात के मुताबिक सूबे में कम से कम दर्जा हरारत 3 और ज्यादा से ज्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। हवा में नमी का तनासुब 83%, जबकि हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड। दूसरी जानिब लाहौर फिजाई आलूदगी के बायस दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 404 पॉइंट्स पहुंच गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का दौरा। 3 रोजा दौरे पर वज़ीर आला आज लाहौर पहुंचेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आला की पंजाब असम्बली में PTI पंजाब की पार्लिमानी पार्टी के अरकान से मुलाकात भी होगी। ज़राए के मुताबिक सुहेल आफरीदी का लिबर्टी चौक समेत मुख्तलिफ मकामात पर भी जाने का इम्कान। हफ्ते के रोज कल लाहौर हाईकोर्ट बार में वकला से खिताब भी मुतवक्के। सुहेल आफरीदी इतवार को वापस रवाना हो जाएंगे। PIA की बहाली से मुतालिक अहम पेशरफ्त। आरिफ हबीब का निजी टीवी को इंटरव्यू। कहा, पहले फेज में PIA के जहाज़ों की तादाद 38, दूसरे फेज में तादाद 64 तक ले जाई जाएगी। आरिफ हबीब के मुताबिक फौजी फर्टिलाइजर कंसोर्शियम में शामिल हो चुकी है। तमाम कागजी कार्रवाई भी मुकम्मल कर ली गई। उन्होंने बताया कि PIA के बाकी 25% शेयर्स खरीदने में भी दिलचस्पी है। 25% शेयर्स खरीदे गए तो 45 अरब रुपए हुकूमत को जाएंगे और PIA में एक साल के अंदर मजमूई तौर पर 125 अरब रुपए की सरमायाकारी होगी। अदालत ने 9 मई जलाओ घेराव के 2 मुकदमात का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। गुलबर्ग में गाड़ियां जलाने समेत जलाओ घेराव का मुकदमा। मियां महमूदुर रशीद को मजमूई तौर पर 33 साल कैद और 6 लाख रुपए जुर्माने की सजा। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा और एजाज चौधरी को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई। मियां महमूदुर रशीद को अलग अलग सेक्शन में सजाएं सुनाई गई। अफगानिस्तान से ताजिकिस्तान में सरहद पार हमला। अफगान तालिबान रजीम दहशतगर्दी की सरपरस्ती में मुसलसल सरगर्म। तालिबान रजीम हमसाया और दीगर ममालिक में मुनज़्ज़म रियासती दहशतगर्दी और उसकी गैर कानूनी हिमायत में मसरूफ। पाकिस्तान कई मरतबा आलमी फोरम्स पर अफगान तालिबान रजीम और उसके दहशतगर्दों की पुष्टपनाही के हवाले से ठोस सबूत पेश कर चुका। पाकिस्तान, ईरान और दीगर ममालिक में दरअंदाजी के बाद अब ताजिकिस्तान अफगान तालिबान रजीम का दहशतगर्दी के लिए हदफ भी बन गया। अफगानिस्तान में मुसल्लह दहशतगर्द गिरोहों की मौजूदगी से खित्ते की
بھارت میں ریاستی سرپرستی میں اقلیتوں کے خلاف منظم استحصال اور صفاقانہ ظلم عروج پر۔ انتہا پسند ریاست بھارت میں کرسمس کے تہوار پر مودی نواز ہندوتوا شرپسندوں کی نفرت انگیز کارروائیاں۔ بھارت میں 25 دسمبر کو کرسمس کی تقریبات ہندو شرپسندوں کے منظم تشدد کی نظر ہو گئی۔ ساؤتھ ایشیا ٹائمز کے مطابق بھارت میں مسیحی برادری کی متعدد تقریبات میں ہندو شرپسند عناصر نے توڑ پھوڑ کی۔ ہندو شرپسندوں کے پرتشدد واقعات کے بعد سوشل میڈیا پر اقلیتوں کی حفاظت کے بارے میں تشویش بڑھ گئی۔ اسرائیلی پولیس اور آباد کاروں کی کرسمس پر مسیحی برادری کے خلاف کارروائیاں۔ حیفا اور مغربی کنارے میں واقع شہر بیت اللہ میں مختلف کارروائیوں میں کرسمس کی خوشیاں مناتے لوگوں پر شدید تشدد کیا گیا۔ اسرائیلی فورسز نے کئی افراد کو گرفتار بھی کیا ہے۔ پولیس نے سانتا کلاس کے لباس میں ملبوس شہریوں کو گرفتار کیا۔ مقبوضہ مغربی علاقے میں اسرائیلی آباد کاروں نے کرسمس ٹری کو ہی آگ لگا دی۔ اسرائیلی پولیس نے موسیقی ہال میں داخل ہو کر کرسمس کی تقریب رکوا دی۔ برطانیہ کی فضاؤں میں روسی بمبار طیاروں TU-95 کی پروازیں۔ روسی وزارت دفاع کے مطابق روسی طیاروں کے ساتھ اسٹریٹجک میزائل بردار جہاز بھی شامل تھے۔ صدر پیوٹن کے حکم پر لڑاکا طیاروں نے اڑان بھری۔ روسی لڑاکا طیارے ناروے اور بارنیٹ سمندر کے اوپر سے گزرے۔ برطانوی حکام نے روسی اقدام کو اشتعال انگیزی قرار دیا۔ روسی طیاروں کی پرواز پر نیٹو کے طیاروں نے بھی فوری گشت شروع کر دیا۔ لیونل میسی 21ویں صدی کے بہترین ایتھلیٹ قرار۔ رینکنگ کے مطابق لیونل میسی نے نہ صرف لیجنڈ فٹ بالر رونالڈو کو پیچھے چھوڑ دیا بلکہ NFL کے عظیم کھلاڑی ٹام بریڈی سمیت دنیا بھر کے کئی بڑے سپورٹ سٹارز پر بھی سبقت حاصل کر لی۔ عالمی جریدے کی رینکنگ 25 بااثر ترین ایتھلیٹس پر مشتمل ہے جنہیں ان کی غیر معمولی کامیابیوں، اعزازات اور عالمی اثر و رسوخ کی بنیاد پر منتخب کیا گیا۔ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا۔ محبت، احساس اور جذبات کے ترجمان منیر نیازی کی آج 19ویں برسی۔ منفرد اسلوب کے شاعر کو پرائڈ آف پرفارمنس اور ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ منیر نیازی کا شمار اردو اور پنجابی کے بڑے شعراء میں ہوتا ہے۔ منیر نیازی کے اردو شاعری کے 13، پنجابی کے 3 اور انگریزی کے 2 مجموعے شائع ہوئے۔ اردو مجموعوں میں بے وفا کا شہر، تیز ہوا اور تنہا پھول، جنگل میں دھنک شامل۔ منیر نیازی نے 26 دسمبر 2006 کو لاہور میں وفات پائی۔ چلنے کا حوصلہ نہیں، رکنا محال کر دیا، عشق کے سفر نے تو مجھ کو نڈھال کر دیا۔ خوشبوؤں کی شاعرہ پروین شاکر کو مداحوں سے بچھڑے 31 برس بیت گئے۔ پروین شاکر کو آدم جی ادبی ایوارڈ اور اعلیٰ ترین اعزاز تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ ادبی حلقوں میں پروین شاکر کو خوشبو کا شاعرہ خطاب دیا گیا۔ پروین شاکر کی تصاریف میں صد برگ، خود کلامی، انکار، ماہ تمام، کف آئینہ اور گوشۂ چشم شامل۔ پروین شاکر 26 دسمبر 1994 کو 42 برس کی عمر میں کار حادثے میں انتقال کر گئی۔